अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, वेलकम टू द शो। बैरिस्टर साहब, आप भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे जब ये प्रोसीडिंग हो रही थी, इमरान खान साहब को तलब किया गया था। ये बताइएगा कि क्या वजूहात हुई जो वज़ीर आज़म साहब को तलब किया गया? क्या अटॉर्नी जनरल साहब जो है बड़े लर्नड आदमी हैं, क्या वो अदालत को उनके सवालात पर मुतमईन नहीं कर सके जो ज़रूरत पड़ी कि वज़ीर आज़म साहब को तलब किया जाए? शादाब साहब, आपने जो सवाल किया है उससे पहले मैं ये अर्ज़ करूं कि ये जो केस है ये बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि 147 बच्चे जो हैं वो शहीद हुए और ये कौम के बच्चे थे। और हर माँ और बाप जो साहिब औलाद हैं वो ये समझते हैं कि ये उन्हीं के बच्चे थे। तो इस केस के रिलेटेड ये हुआ कि 20 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने फरमाया था कि जो शुहदा के माँ बाप हैं, बिलखसूस उनकी जो माएँ हैं, वो उनको तसल्ली नहीं हो रही कि उस वक्त जो लोग सिक्योरिटी के इंचार्ज थे और जो हेल्म ऑफ अफेयर्स पे थे, उनके खिलाफ किसी किस्म का एक्शन नहीं लिया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने 20 अक्टूबर में अपने हुक्म में फरमाया था कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो नेक्स्ट डेट पे पेश हों और वो इससे पे अपना मौक़िफ़, जो हुकूमत का मौक़िफ़ है, वो पेश करें। जब कल पेश हुए अटॉर्नी जनरल साहब, तो चीफ जस्टिस साहब ने उनसे ये सवाल किया कि आपने वज़ीर आज़म साहब को ये ऑर्डर दिया है, क्या उन्होंने ये ऑर्डर पढ़ा है? जिस पे उन्होंने इन्फॉर्म किया कोर्ट को कि नहीं, वज़ीर आज़म साहब को ये ऑर्डर नहीं भेजा गया। जिस पे कोर्ट ने कहा कि फिर प्राइम मिनिस्टर साहब को हम तलब करते हैं और हम डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर साहब से जो है वो बात करते हैं। जब वो प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो पेश हुए और उनसे जब सवाल किया सुप्रीम कोर्ट ने, तो प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि आप जो हुक्म देंगे मैं उसके ऊपर जो है वो एक्शन लूंगा। अच्छा बैरिस्टर साहब, एक और इम्पोर्टेंट सवाल देखें, जो अदालत का भी फोकस था और हर शहरी पाकिस्तान का डेफिनेटली यही चाहता है कि जो शहीद बच्चे हैं उनके वालदैन की जो है वो सेटिस्फेक्शन हो। सेटिस्फेक्शन तो नहीं हो सकती किसी भी सूरत, जाहिर है जो उन्होंने खोया है वो दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन और उनका ज़िंदगी का सबसे कीमती असासा है जो उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर कुर्बान किया है। उनकी तसल्ली किस तरह हो सकती है? क्योंकि वो ये भी कहा जा रहा था, कुछ लोगों के, जैसे हमने स्टार्ट में लोगों के वॉक्सपॉप चलाए जो अदालत में मौजूद थे, वो कह रहे थे कि हमारी कुछ सुन नहीं रहा। वो क्या चाहते हैं, वो कैसे मुतमईन होंगे? और फिर मैं वही बात करूंगा कि जिनके चमन का फूल जो है मुरझा गया हो, उजड़ गया हो, उसको मुतमईन तो नहीं किया जा सकता, लेकिन फिर भी इस हवाले से आप बताएं, क्या कहेंगे? शादाब साहब, शुहदा के जो माँ बाप हैं वो ये चाह रहे हैं कि जब ये वाक़या हुआ जिसमें 147 बच्चे शहीद हुए आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर में, तो वो ये चाहते हैं कि उस वक्त जो सिविल और मिलिट्री जो ऑफिशियल्स थे, वो पॉलिटिकल हों या एग्जीक्यूटिव के हों, जो हेल्म ऑफ अफेयर्स के ऊपर थे, उनके खिलाफ पिछले 7 साल में कोई एक्शन नहीं हुआ। उनका कहना यह है कि वो रिस्पॉन्सिबल थे, उनका काम था कि वो इंश्योर करते कि इस तरह का कोई वाक़या ना होता। तो उनका मकसद ये है कि उनको तसल्ली इस बात से होगी कि अगर कोई सिक्योरिटी लैप्स है किसी का, तो उसके खिलाफ जो है वो एक्शन होना चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि जो शुहदा हैं, शहीद बच्चों के जो माँ बाप हैं, उनकी तसल्ली और तशफ़ी के लिए जो कानून के मुताबिक इक़दाम हैं वो होने चाहिए, बल्कि वो पहले हो जाने चाहिए थे। इसमें सुप्रीम कोर्ट के नोटिस और सुप्रीम कोर्ट के एक्शन की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए थी। एक फंक्शनिंग डेमोक्रेसी में जो है वो एक्शन होना चाहिए था। अभी भी ये तवक्को की जाती है कि अगर कोई इन्वॉल्व है, इन्वॉल्व से मुराद ये है कि किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी और उसमें सिक्योरिटी लैप्स हुआ है, उसने कोई नेग्लिजेंस का मुर्तकिब हुआ है, तो उसके खिलाफ जो है वो एक्शन होना चाहिए था। यही शुहदा के पुरसा चाहते हैं और इसी एक्शन के नतीजे में ही उनको सुकून हासिल हो सकता है। अच्छा बैरिस्टर साहब, जो जैसे आपने बताया, तो वज़ीर आज़म साहब को कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि आप 4 हफ्ते बाद अपने सिग्नेचर के साथ तफसीली रिपोर्ट जो है वो दें और जो पॉइंट्स पूछे गए हैं उसके हवाले से वो बताएंगे। तो क्या वज़ीर आज़म साहब जो है वो जो इससे पहले की जो जजमेंट है उसके ऊपर कोई अमल दरामद करके अदालत में रिपोर्ट पेश करेंगे, या वो बताएंगे कि आगे क्या क्या हो सकता है? आप साहब, ये बहुत ही ऐसा वाक़या हुआ है जो तारीख़ में ये हमेशा याद रखा जाएगा और रखा जाना चाहिए। तकरीबन 150 के करीब मासूम बच्चे जो स्कूल के हैं उनको शहीद किया गया, और जिस तरह उनको शहीद किया गया ये इसकी तारीख़ में बहुत कम मिसाल मिलती है। इस वाक़ये के से पहले क्या हालात थे और इस वाक़ये के बाद क्या हालात हैं, हमें उनको देखना पड़ेगा। देखिए, इस वाक़ये से पहले बहुत से
ڈفرینٹ اوپینینز تھے سوسائٹی کے اندر، لیکن اس واقعے کے بعد جو ہے وہ پوری قوم یکجا ہوئی اور ایک نیشنل ایکشن پلان بنا، جس میں اس وقت کی سول حکومت اور تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک پیج پہ آئیں، اور جو افواج پاکستان کے ساتھ مل کے پورے ملک میں ایک آپریشن ہوا جس کو دہشت گردوں سے ملک کو پاک کیا گیا۔ ملٹری کورٹس بنی، ملٹری کورٹس کے جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف فیصلے آئے، اور آج جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی کے اوپر جو ہے وہ کنٹرول پا لیا گیا ہے۔ ایک چیز جو بہت اہم ہے وہ یہ ہے کہ جو شہداء کے ورثاء ہیں ان کی تسلی و تشفی کے لیے، اور آئندہ کبھی ایسے حالات نہ ہوں اور ایسے واقعات نہ ہوں، اس کے لیے یہ دیکھنا ضروری ہے کہ اگر کسی کی کوئی نیگلیجنس تھی وہ اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے تھا۔ دیکھیے عام طور کے اوپر ایسے واقعات کے بعد جو ہے وہ ایکشن بھی ہونا چاہیے، اور دیکھنا یہ ہے کہ نیٹ رزلٹ کیا ہوا ان واقعات کے بعد، افواج پاکستان نے کیسے ایکشن لیا اور دہشت گردوں کو ختم کیا۔ اس آرمی پبلک سکول کے ایشو کے اوپر ایک کمیشن جو ہے وہ عدالت کے حکم پہ بنا، اور ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ کے جج جسٹس ابراہیم خان صاحب نے 540 پیجز کی ایک رپورٹ بھی جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ سبمٹ کی، جس میں تمام جو ہے وہ پولیس کا ایویڈنس بھی آیا، بیوروکریسی کا ایویڈنس بھی آیا، ملٹری کا ایویڈنس بھی آیا، اور شہداء کے جو وارث ہیں ان کی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ بھی آئیں، اور ایک کمپریہنسو رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ کی گئی۔ تو اب ان حالات میں دیکھنا یہ ہے کہ جو شہداء کے وارث ہیں، ورثاء ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو اس وقت ہیلپ آف افیئرس کے اوپر جو لوگ تھے، ہائی اپس جو تھے، وہ سول گورنمنٹ کے ہوں، وہ بیوروکریسی کے ہوں یا ملٹری کے ہوں، ان کے خلاف نیگلیجنس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ دیکھیے یہ چیز بہت اہم ہے کہ تاکہ شہداء کے ورثاء کو تسلی و تشفی حاصل ہو، سکون آ جائے، اور اس کے لیے میرا خیال ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب نے جیسے کہا کہ وہ ایکشن لیں گے، اور چار ہفتوں کے اندر جو ہے وہ رپورٹ سبمٹ کی جائے گی، وہ اس کو ایگزامن کریں گے ایک دفعہ پھر کہ اگر کسی کی کوئی رسپانسبلٹی تھی اور اس نے سیکیورٹی لیپس ہوا ہے، نیگلیجنس کا مرتکب ہوا ہے، تو اس میں جو ہے وہ اس کے خلاف جو ہے وہ ایکشن بھی پرپوز کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، آخر میں سجاد صاحب مجھے بیرسٹر افضل صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ جو آپ نے ساری، جیسے کہ اس میں اب دیکھی ساری جج صاحبان نے کیا کہا، وزیر اعظم صاحب نے کیا کہا، آپ اس کو کس جگہ پہ کنکلوڈ کرتے ہیں؟ کہ آپ کا تجزیہ میں لینا چاہوں گا مختصر سا۔ ایک پہلو ہے مورل پہلو میں بھی جو لوگوں کے نام سامنے آ سکتے ہیں، اور کیونکہ دیکھیے مورالٹی کے پوائنٹ آف ویو سے تو جتنے بھی ہائی اپس تھے فرام ٹاپ، تو ان کی ایک مورل اوبلیگیشن بنتی تھی، ایک پولیٹیکل اوبلیگیشن بنتی تھی، لیکن دیکھنا یہ پڑے گا اگر کسی کے خلاف کوئی پینل ایکشن لینا تھا یا لینا ہے تو اس میں اس کی کوئی ڈائریکٹ نیگلیجنس ہے یا نہیں ہے، تو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے۔ لیکن ہمیں اس واقعے کو ہم بھول نہیں سکتے، اس واقعے سے ہمیں جو سبق سیکھنا چاہیے تھا وہ یہی تھا کہ آئندہ کبھی اس قسم کا واقعہ جو ہے وہ رپیٹ نہ ہو، اور اس قسم کے جو جب ایک آپریشن چل رہا ہو تو جو سافٹ ٹارگٹس ہیں وہ اسکول کے بچے ہو سکتے ہیں، اور یہ جو حملہ تھا اس کا مقصد جو ہے وہ پاکستانی قوم سے بدلہ لینا تھا، بالخصوص افواج پاکستان سے بدلہ لینا تھا، کیونکہ وہ آرمی پبلک سکول اینڈ کالج تھا جہاں پہ یہ حملہ کیا گیا، لیکن قوم نے متحد ہو کے اس کا جواب دیا، اور جو ہے وہ قوم نے دہشت گردوں کا خاتمہ کیا، اور آج پاکستان جو ہے وہ بہت بہتر حالات میں ہے، اور ہم یہی توقع کرتے ہیں کہ پاکستان کی پولیس ہو، پاکستان کی ایف سی ہو، رینجرز ہو، افواج پاکستان ہو، انٹیلیجنس ایجنسیاں ہوں، وہ پاکستان اور پاکستانی قوم کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ ہر وقت جو ہے کام کرتی رہیں گی، اور پاکستان کو دہشت گردی سے مکمل طور پر پاک کر کے ہی جو ہے وہ سکون کا سانس لیں گی۔ جی